अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ अतीक रहमान। उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में मैं अहादीस की रोशनी में 5 ऐसे नेक आमाल के मुतल्लिक आपको बताऊंगा कि जिनको अल्लाह के नज़दीक इतनी ज़्यादा फजीलत हासिल है कि इनके ज़रिए से बंदे के गुनाह चाहे कितने ही ज़्यादा क्यों ना हों, अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देता है। ये नेक आमाल गुनाहों की बख्शिश के साथ साथ अल्लाह पाक का कुर्ब, बेहिसाब अजर व सवाब और बेपनाह दौलत और रिज़्क हासिल करने के भी बेहतरीन असबाब हैं। अगर आप इखलास के साथ इन नेक आमाल को करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आपकी तमाम परेशानियां, गम, गुर्बत और तंगदस्ती सब दूर हो जाएंगे। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशहाली आएगी और रिज़्क व दौलत में बेपनाह बरकत व इजाफा होगा। तो नाज़रीन, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम होने वाली है, तो इसलिए आपसे यही गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को बगैर स्किप किए मुकम्मल देखें। तो चलिए आज की हमारी इस मुख्तसर से वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हमारा प्यारा रब अल्लाह पाक हमसे बेपनाह मुहब्बत फरमाता है, इसीलिए हमारी बख्शिश के लिए बेशुमार असबाब पैदा करता है और ये 5 नेक आमाल भी उन्हीं असबाब में से हैं। पहला नेक अमल है तौहीद। नाज़रीन, तौहीद अल्लाह के नज़दीक तमाम आमाल में से सबसे ज़्यादा फजीलत वाला अमल है। ये तमाम अरकान इस्लाम में से सबसे अहम रुकन है। इसके बगैर बंदा दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता और शिर्क अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा बुरी चीज़ है। शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। जो बंदा इस बात का इकरार करते हुए कि सिर्फ अल्लाह ही इबादत के लायक है, अल्लाह वाहिद है, यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, उसकी बराबरी का कोई नहीं, तो उसके गुनाह चाहे कितने ही ज़्यादा क्यों ना हो, अल्लाह पाक उस बंदे के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस हाल में अल्लाह से मुलाकात करे कि वो दुनिया में किसी को अल्लाह के बराबर करार ना देता हो, फिर उस पर पहाड़ों जितने भी गुनाह हो तो अल्लाह उसको मुआफ़ फरमा देगा। नाज़रीन, दूसरा है नमाज। नाज़रीन, नमाज भी इस्लाम का एक अहम रुकन है। इसे भी अल्लाह के नज़दीक बहुत ज़्यादा फजीलत हासिल है। क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। नमाज अल्लाह पाक से मुलाकात का एक बेहतरीन ज़रिया है। ये मोमिन की मेराज है। ये अल्लाह पाक का कुर्ब, गुनाहों की बख्शिश और बेहिसाब अजर व सवाब हासिल करने का एक बेहतरीन सबब है। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, अगर तुम में से किसी के दरवाज़े पर कोई नहर जारी हो जिसमें वो हर रोज़ 5 मरतबा नहाता हो, तो तुम क्या कहते हो कि ये काम उस पर कुछ भी मैल कुचैल छोड़ेगा? सहाबा इकराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया, ऐसा करने से कुछ भी मैल कुचैल बाकी नहीं रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाजों की यही मिसाल है। अल्लाह तआला इनके ज़रिए से गुनाहों को मिटा देता है। नाज़रीन, तीसरा है 4 अज़ीम कलिमात, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। नाज़रीन, इन अज़ीम कलिमात में अल्लाह पाक की हम्द व सना, अज़मत व बड़ाई और इस बात का बयान है कि सिर्फ अल्लाह पाक ही इबादत के लायक है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इसीलिए इन 4 कलिमात को अल्लाह के नज़दीक बहुत ज़्यादा फजीलत हासिल है। नाज़रीन, हदीस मुबारक है, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर पढ़ते रहा करो। इन कलिमात की वजह से
گناہ اس طرح ختم ہو جاتے ہیں جس طرح درخت سے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ ناظرین، بے شک تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے زیادہ عظیم اور طاقتور ہے، اور اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ پاک ہی گناہوں کو معاف فرمانے پر قادر ہے۔ جو بندہ اخلاص کے ساتھ ان کلمات کو پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے اور اسے بے حساب نیکیاں بھی عطا فرماتا ہے۔ ناظرین، چوتھا ہے وضو۔ وضو بھی اللہ کے نزدیک بہت زیادہ فضیلت والا عمل ہے۔ یہ گناہوں کی بخشش کے ساتھ ساتھ رزق میں برکت و اضافے کا بھی ایک بہترین سبب ہے۔ جب بندہ وضو کے دوران وضو والے اعضاء کو دھوتا ہے تو ان سے جو گناہ بھی اس نے کیے ہوتے ہیں وہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ناظرین، حدیث مبارکہ ہے، حضرت عمر بن عباسہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ وضو کرتا ہے اور اپنے ہاتھ دھوتا ہے تو اس کے ہاتھوں سے گناہ گر جاتے ہیں، پھر جب اپنا چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے سے گناہ گر جاتے ہیں، پھر جب اپنے بازو دھوتا ہے اور اپنے سر کا مسح کرتا ہے تو اس کے بازوؤں اور سر سے گناہ گر جاتے ہیں، پھر جب اپنے پاؤں دھوتا ہے تو اس کے پاؤں سے گناہ گر جاتے ہیں۔ ناظرین، پانچواں نیک عمل ہے آزمائش۔ آزمائش اللہ پاک کا قرب، گناہوں کی بخشش اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ایک بہترین سبب ہے۔ جو بندہ اللہ کا جتنا زیادہ محبوب ہوتا ہے اس پر اتنی ہی زیادہ آزمائشیں آتی ہیں۔ ناظرین، حدیث مبارکہ ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، میں نے کہا، اللہ کے رسول، سب سے سخت مصیبت کس پر آتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نبیوں پر، پھر جو ان کے بعد سب سے افضل ہیں، پھر جو ان کے بعد افضل ہیں۔ بندے پر اس کے دین کے مطابق آزمائش آتی ہے۔ اگر وہ اپنے دین میں مضبوط ہو تو اس کی آزمائش بھی سخت ہوتی ہے، اگر اس کا ایمان نرم ہو تو اس کے ایمان کے مطابق آزمائش آتی ہے۔ بندے پر آزمائش آتی رہتی ہے، حتیٰ کہ اسے ایسا کر کے چھوڑتی ہے کہ وہ زمین پر چل پھر رہا ہوتا ہے اور اس پر کوئی گناہ باقی نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ 5 نیک اعمال جو کہ اللہ پاک کا قرب، گناہوں کی بخشش اور بے حساب اجر و ثواب حاصل کرنے کے بہترین اسباب ہیں۔ ناظرین، ان اعمال کی نمبرنگ ان کی فضیلت و مرتبے کے لحاظ سے نہیں بلکہ انہیں شمار کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ تو ناظرین، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان نیک اعمال کو کریں تاکہ یہ ہماری بخشش کا وسیلہ بن سکیں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ اے اللہ پاک، ہمارے پچھلے تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما اور آئندہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں دنیا و آخرت دونوں میں بھلائیاں عطا فرما، اور ہمیں عذاب قبر اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ فرما، آمین۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھا کریں۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی مختصر سی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے لوگوں کو شیئر ضرور کریں۔ تو ناظرین، اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔